हज़रत फ़ारूक आज़म की शहादत से नुकसान इंसानियत का हुआ। इंसानियत जो है एक ऐसे शख्स से मारूम हो गई कि अगर वो 10 साल और हुकूमत करता तो पूरी दुनिया में इस्लाम ही इस्लाम होता। ये फतूहात के साथ, लेकिन साजिश कामयाब नहीं। अब्दुल्ला बिन सबा ने इसकी क़यादत की। अबू लुलु फ़िरोज़ ने हज़रत फ़ारूक आज़म के सीने में खंजर नहीं घोंपा, बल्कि इस्लाम के सीने में खंजर। हज़रत उमर की ज़ुबान पर भी और हज़रत उमर के दिल पर भी हक जारी किया है। 22 ज़ुल्हिज्जा को आप पर कातिलाना हमला हुआ जी। और 14 दिन बाद 10 मुहर्रमुल हराम को हज़रत फ़ारूक आज़म शहीद हुए। 10 मुहर्रमुल हराम को हज़रत फ़ारूक आज़म शहीद हुए और जिसका जी चाहे वो मेरे साथ इसमें गुज़रे। तो ये फैसले अमीरुल मोमिनीन ने किए हैं और अमीरुल मोमिनीन के फैसले सबने माने। जो जमातें, जो तंजीमें दिफाए सहाबा पे काम करती हैं और उन्होंने ये जिम्मा ले रखा है जी, उन्हें सर जोड़कर बैठना चाहिए। अल्लाह उनसे भी काम ले जी। अहले हदीस भी आए मैदान में। बिल्कुल हो सकता है कि हमारी क़यादत में न चलना चाहें तो हम उनकी क़यादत में चलने, इसमें कोई हर्ज नहीं। मैदान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं NF पॉडकास्ट और मैं हूं आपका भाई मोहम्मद नईम फ़ारूकी। नाज़रीन, आज एक बार फिर हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत हैं जो जय्यद आलिम दीन हैं। ना सिर्फ़ ये कि एक मुहक्किक हैं, बल्कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी इस्लामी तंजीमों और तहरीकों में कायदाना किरदार अदा कर चुके हैं। मेरी मुराद हैं हज़रत मौलाना अल्लामा अब्दुर रऊफ़ फ़ारूकी साहब। आइए इनकी ज़ुबानी आपसे इनका तारुफ़ करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मौलाना, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। आप? ठीक है। मैं आपका भी और आपके इस इदारे का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए और कुछ मौज़ूआत पर आपने गुफ्तगू करने का इरादा किया है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला बेहतर तरीके से तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू। हज़रत आपका बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। शुक्रिया तो मैंने अदा करना था, लेकिन आपने बड़ेपन का मुज़ाहरा किया। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि मेरे नाज़रीन को अपना मुख्तसर सा तारुफ़ करवा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा मुख्तसर सा तारुफ़ तो ये है कि मेरा नाम है अब्दुर रऊफ़ फ़ारूकी जी, और मैं जामे मस्जिद खज़रा समनाबाद में इमाम व ख़तीब। और उसके अलावा कामों के में एक इदारा है मरकज़ तहक़ीक़ इस्लामी जामे इस्लामिया, उसका मैं ख़ादिम। बहुत खूब। अच्छा, ऐसा है कि इस्लामी महीनों में चाहे माह ज़िलहज हो या मुहर्रमुल हराम हो, इनके अंदर बड़े दर्दनाक वाक़यात पेश आए हैं। जहाँ पर इनकी फ़जीलत है, मुसल्लमा है, वहीं पर इस्लामी तारीख़ के अंदर बड़े दर्दनाक किस्म के वाक़यात पेश आए हैं। उनमें से एक पहला वाक़या जिसे कहा जाता है कि इस्लाम के अंदर जो इस्लाम के ख़िलाफ़ सबसे पहली मुनज़्ज़म तरीन और कामयाब जो साजिश थी, वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत थी। तो इस पर आप ज़रा रोशनी डालिए। मौलाना, मैं उस साजिश को तो साजिश समझता हूँ, लेकिन मैं उसे कामयाब साजिश नहीं समझता। ठीक है। इसलिए कि सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद करने का जो मकसद था, ये 3 कौमें हैं और 3 शोबे हैं। एक मजूस, एक यहूद, एक नसारा। इन्होंने शिकस्त खाई है इस्लाम से और इस्लाम के निज़ाम खिलाफत से। उसकी बुनियाद सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है और उसका अगला मरहला जो है वो सैयदना फ़ारूक आज़म है। बिल्कुल ठीक है। तो जिस तरह हुआ है तारीख़ उसकी गवाह है, उस पर तफसील से जाने की ज़रूरत नहीं है। तकमील हो गई इन तीनों कौमों की शिकस्त के लिए सैयदना फ़ारूक आज़म के ज़माने में। ठीक है। कि सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अखरिजुल यहूद मिन जज़ीरतिल अरब। तो ये कब हुआ? सैयदना फ़ारूक आज़म के ज़माने में तक। इसी तरह हुजूर ने फरमाया था कि इदा हलका कैसर फला कैसर आबादा। तो गोया ये बशारत थी कि कैसर और कैसर की सारी कुव्वत जो है वो टूट जाएगी। ठीक है। इसी तरह फरमाया इदा हलका किसरा फला किसरा आबादा जी। तो ये इस बात की तरफ निशानदेही थी, इशारा था कि एक वक्त आएगा कि जब किसरा की कुव्वत टूट जाएगी और फिर उसके बाद कोई किसरा पैदा नहीं होगा। ठीक है।
تو یہ دونوں بشارتیں بھی سیدنا فاروق اعظم کے ہاتھ پر پوری جی کہ کیسر بھی پورا شام کا علاقہ جسے عیسائیت کی جی نصرانیت کی سیاسی قوت کہا جاتا ہے ٹھیک ہے وہ تاراج ہو گئی اور دور تک اسلام کا پرچم لہرایا گیا جی اور اسی طرح کسرا یہ مجوس جو ہے جی ایران عراق عجم یہ بھی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ فتح ہوا اور تاراج ہو گیا اور یہ قوت ٹوٹ گئی جی تو جن لوگوں نے اسلام قبول کرنا تھا وہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا جی لیکن جو لوگ اسلام قبول کرنے کے لیے آمادہ نہیں تھے انہوں نے ظاہری طور پر اپنے آپ کو مسلمانوں میں شامل کیا جی لیکن وہ اندرونی طور پر اسلام کے خلاف ایک بغض رکھتے تھے اور وہ اسلام سے انتقام لینا چاہتے تھے ٹھیک ہے تو یہ شکست خوردہ 3 قومیں جو ہیں جی انہوں نے آپس میں پلاننگ کی ٹھیک اور یہی وجہ ہے کہ اس کے پیچھے کون کون ہے جی 2 آدمی 2 نام تو بڑے واضح ہیں وہ ہے ایک ہرمزان ایک ابو لولو فیروز جی ایک جفینہ جی جفینہ عیسائی تھا ابو لولو فیروز ایک مجوسی تھا مجوسی تھا اور ہرمزان بھی ایرانی سالار تھا جو بعد میں یہاں آیا تو جو سازش ہے وہ اس طرح تیار ہوئی کہ اس کے جو اہم ترین لوگ تھے یہ مل بیٹھے کہ ہماری شکست کی وجہ کیا ہے ہم کیسے ٹوٹ گئے جی تو وہ اس نقطے پر پہنچے کہ خلافت کا نظام جی یہ ہے جس نے ہمیں شکست دی ہے لیکن اس وقت کیونکہ خلیفۃ المسلمین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے ان کے پیچھے فضائل ہیں جی ان کی اپنی ایک قوت ہے جی ان کے حوصلے ہیں اور ان کی قوت ارادی ہے جی انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر شہید ہو جائیں ان کو مار دیا جائے ان کو قتل کر دیا جائے تو پھر اسلام کا یہ سارا نظام ٹوٹ پھوٹ جائے گا ہم ہمارا بدلہ پورا ہو جائے جی گا تو ہوا تو یہی وجہ ہے کہ خنجر کس نے بنوایا 2 دھارا وہ کس کے پاس رہا جی وہاں سے ابو لولو فیروز کے پاس کیسے آیا اور ابو لولو فیروز نے اس کے لیے ماحول کیسے بنایا جی یہ ساری تاریخ کے اندر موجود ہیں اور آپ کے علم میں بھی ہے اس پر کسی تفصیلی گفتگو کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے کہ ابو لولو فیروز نے سر راہ امیر المومنین سے یہ کہا کہ میرے ساتھ میرے مالک جو ہیں وہ زیادتی کرتے ہیں مجھ سے زیادہ تو حضرت فاروق اعظم نے کہا کہ یہ تو کوئی زیادتی نہیں فیصلہ فرما دیا تو اس نے یہی کہا کہ آپ کا انصاف سب کے لیے ہے سوائے میرے جی یہ گویا ایک مقابلے کی بات تھی اور جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تم ایک چکی بناتے ہو اس نے جو جواب دیا اس کے فوراً بعد حضرت فاروق اعظم نے یہ کہا کہ اس غلام نے مجھے قتل کی دھمکی دی جی بکلا یہ بات واضح تھی اور اس سے پہلے بھی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا تو ایک پس منظر ہے کہ حضور نے کئی دفعہ بشارت دی کہ یہ شہید ہوں گے وہ جبل احد والی حدیث بڑی مشہور ہے اس میں فرمایا کہ انما علیک نبی و صدیق و شہیدہ ان میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حج کے لیے تشریف لے گئے ہیں یہی آخری حج جو ہے ذو الحجہ کا تو اس کے موقع وہاں بھی حضرت فاروق اعظم نے یہی دعا کی کہ یا اللہ اللہم میں اسألک شہادتا فی سبیلک و وفاتا فی رسولک تو یہ گویا تکمیل تھی جی خواہشات کی جی تو وہ شہادت کے لیے تو تیار تھے اور شہادت جو ہے یہ کوئی المناک واقعہ نہیں ہے جی یہ المیہ ہوتا ہے ہمارے لیے ٹھیک ہے شہید کا تو رتبہ بلند ہوتا ہے تو ان کا خیال یہ تھا کہ حضرت فاروق اعظم جب شہید کر دیے جائیں گے تو پھر اسلام اپنے قدموں پہ کھڑا نہیں رہ سکے گا جی یہ تھی سازش ٹھیک ہے لیکن یہ سازش ناکام ہو گئی جی ناکام اس طرح ہوئی کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا جی زخمی کیا گیا یہ 28 ذو الحجہ کی تاریخ بنتی ہے جب زخمی ہوئے ٹھیک ہے اور پھر 2-3 دن جو ہے وہ اسی طرح بیماری کے عالم میں رہنے کے بعد یکم محرم الحرام کو وہ جام شہادت نوش کر گئے اور یہ تکمیل ہو گئی لیکن حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیچھے جی جو خلافت کے نظام کو آگے منتقل کرنے کے لیے جی ترتیب قائم کی وہ اتنی بہترین ترتیب تھی کہ شاید دنیا میں
ایسے موقع پر اس طرح کی ترتیب اور کوئی قائم نہ کر سکتا اور نہ قائم ہو سکتی نہ تھی۔ مثال مل سکتی۔ ٹھیک ہے، دیکھیں سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین بنے جی حضور کی وفات کے چند گھنٹوں بعد جی جب سقیفہ بنی ساعدہ میں، جی سقیفہ بنی ساعدہ اسلامی تاریخ کا وہ باغ ہے اور وہ جگہ ہے کہ آج بھی وہ سرسبز شاداب ہے، جی آج بھی وہ تر و تازہ ہے۔ اللہ اور یہ حضرت عمر بن الخطاب، حضرت عبد الرحمن بن عوف، دوسرے صحابہ کرام جو انصار اور مہاجرین، جی انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی جی حضور سرور دو عالم کی وفات کے فوراً جی بعد۔ یہ سقیفہ بنی ساعدہ ہے۔ لیکن اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وفات سے چند لمحے پہلے جی نامزد کر دیا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ازالۃ الخفا میں لفظ یہی لکھے ہیں کہ ولی عہد خود ساخت، حضرت ٹھیک ہے۔ ابو بکر نے اپنا ولی عہد بنا دیا حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت حضرت ابو بکر کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی ہے، ابو بکر سب سے زیادہ ذہین تھے۔ کیا بات، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ترتیب چلی آ رہی ہے جی اس میں حضرت ابو بکر کا کوئی ثانی نہیں۔ بالکل ایسے، حضرت ابو بکر کا حکمت، دانائی، تدبر، بصیرت کسی اعتبار سے بھی کوئی ثانی، لیکن بہرحال حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولانا وہ شخصیت ہیں کہ حضور نے 2-3 باتیں کہی۔ جی ایک بات تو یہ فرمائی کہ لقد کان فیما قبلکم من الامم محدثون جی فإن یکن منکم من امتی فإنہ عمر۔ عمر، پہلی امتوں میں بھی ایک ایک محدث ہوا کرتا تھا۔ جی لقد کان فیما قبلکم من جی الامم بالکل، محدثون۔ جی محدث کسے کہتے ہیں؟ محدث ایک ہے محدث، حدیث بیان کرنے والا، حدیث پڑھانا، ایک ہے محدث۔ جی محدث کہتے ہیں اسے کہ وہ نبی تو نہیں ہوتا ٹھیک ہے، لیکن فرشتے اس سے کلام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک ترجمہ یہ لکھا گیا کہ محدث اسے کہتے ہیں کہ وہ نبی تو نہیں ہوتا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل و دماغ پر ایسے مضامین القاء کرتے ہیں کہ جو مضامین نبیوں پر نازل ہوا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ حضرت فاروق اعظم کی عظمت ہے جو حضور نے بیان فرمائی۔ بالکل ایسے ہی، اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ جی یہ گویا شان نبوت ان میں موجود تھی۔ بالکل ایسے، نبی کوئی ہو نہیں ہو سکتا تھا جی حضور کے بعد، لیکن شان نبوت موجود تھی۔ ٹھیک ہے، ایک جملہ اور ارشاد فرمایا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر و قلبی۔ جی تو یہ صرف لفظ نہیں کہا، جی جعل الحق علی لسان عمر و قلبی، قلبی، حضرت عمر کی زبان پر بھی اور اور دل حضرت عمر کے دل پر بھی حق جاری کیا ہے۔ تو اللہ، دل پر حق جاری کرنے کا مطلب کیا ہے؟ زبان پر آنا بعد کی بات ہے۔ جی وہ ہیں وہ تدابیر، وہ امور سیاست، وہ حکمت، وہ تدبر، وہ سارا کچھ۔ تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہادت کے دنوں میں زخمی حالت میں جو تدبیر اختیار کی ہے اس نظام خلافت کو بچانے اور آگے منتقل کرنے کے لیے، اس سے بہتر ترتیب کوئی قائم نہیں کر سکتا تھا۔ وہ یہ تھا کہ حضرت فاروق اعظم نے اپنے بیٹے کو نہیں، جی 6 افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنا دی کہ ان میں سے کسی کو خلیفۃ المسلمین منتخب کر لیا جائے، ٹھیک ہے، اور ہو گیا۔ جی حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اس پہ پورا کام کیا، حضرت جی عبداللہ بن عمر نے اس کی نگرانی کی، جی اور پھر جو ہے یہ فیصلہ ہو گیا کہ حضرت عثمان عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ پھر حضرت عثمان ذو النورین کی خلافت کے زمانے میں کتنا تدبر تھا، کتنی بصیرت تھی اور کتنی حکمت عملی تھی، یہ ایک تاریخ کا حصہ ہے۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کبھی گفتگو ہوگی تو ہم انشاءاللہ یہ گفتگو کریں گے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نظام خلافت آگے چلا جی اور 14 سال تک جی حضرت فاروق اعظم کی شہادت کے بعد یہ 12 13 14 سال جو ہیں یہ فتوحات کے سال ہیں، ایسے ہی ہے، یہ کامیابیوں کے سال ہیں، دور دور تک اسلام پھیلا۔ جی تو آپ نے جو ارشاد فرمایا نا کہ وہ سازش کامیاب، کامیاب، جی میں اس پہ تھوڑی سی اصلاح ٹھیک کرنا ہے، چاہتا ہوں ٹھیک کہ سازش کامیاب نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، سازش تو یہ تھی، جی لیکن حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی حکمت عملی سے، اور پھر حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تدبر اور حکمت عملی سے اس سازش کو ناکام بنا دیا، ٹھیک، اور یہ خلافت کا نظام چلتا رہا۔ آج تک یہی وجہ ہے، جی آج تک یہی وجہ ہے کہ جو لوگ یہ تینوں طبقے جی یہود، مجوس اور نصارہ یہ سٹ پٹا رہے ہیں، جی یہ تل ملا رہے ہیں، جی یہ چوخ و پکار کر رہے ہیں، یہ پکار اس بات پہ کر رہے ہیں
کہ ہم نے حضرت عثمان کو شہید کرتے وقت بھی یہ سازش تیار کی تھی، یہ سازش کامیاب نہیں ہوئی. ہم نے فاروق اعظم کو شہید کرنے کے لیے یہ سازش کی تھی، وہ بھی کامیاب نہیں ہوئی. اسلام تو اپنے عروج کے ساتھ اور اپنے تمطراق کے ساتھ اور اپنے جاہ و جلال کے ساتھ دنیا میں موجود ہے. اور اسلام اور اہل سنت جو ہے یہ پوری دنیا میں اپنے غلبے، اپنی وجاہت، علمی شان و شوکت کے ساتھ اکثریت کی بنیاد پر یہ پوری دنیا میں ملا جلا کر بھی ایک چھوٹی سی اقلیت بنتی ہے جو مجوس اور نصارہ، اور یہ پھر بعد میں عبداللہ بن سبا نے اس کی قیادت کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بہت المناک شہادت ہے. ایک بڑے مفکر نے اور ایک سکالر نے یہ لکھا کہ ابو لولو فیروز نے حضرت فاروق اعظم کے سینے میں خنجر نہیں گھونپا بلکہ اسلام کے سینے میں خنجر گھونپا. ایسے ہی انسانیت پر اس کے اثرات ہوئے، بالکل ایسے انسانیت متاثر ہوئی. حضرت فاروق اعظم تو شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشتر کشائی. وہ تو یہاں سے گئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بلند رتبہ پا گئے، لیکن حضرت فاروق اعظم کی شہادت سے نقصان انسانیت کا ہوا. ایسے ہی اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. ٹھیک ہے، اسلام روح بترقی ہے، بالکل ٹھیک ہے، ترقی پذیر ہے اور روح بترقی ہے، لیکن انسانیت جو ہے ایک ایسے شخص سے معروم ہو گئی کہ اگر وہ 10 سال اور حکومت کرتا تو پوری دنیا میں اسلام ہی اسلام ہوتا. اللہ اکبر. ٹھیک ہے. اچھا، آپ نے بھی بات کی ہے کہ میں نے درمیان میں ٹوکنا مناسب نہیں سمجھا. آپ نے کہا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 28 ذی الحج کو زخمی ہوئے، 1 محرم الحرام کو ان کی وفات یا شہادت ہوئی ہے. تو ایک طبقہ کہتا ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے، 28 ذی الحج یا 29 ذی الحج کو وہ شہید ہو چکے تھے. اب ہماری ضد میں آ کر کہ جی ہم اپنے جلوس وغیرہ نکالتے ہیں تو ان لوگوں نے ایک نیا نظریہ گھڑ لیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 1 محرم الحرام کو ہوئی ہے. اس اعتراض کی حقیقت کیا ہے؟ یہ مولانا اعتراض تو ایک نہیں ہے، 59 اعتراضات ہیں. یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے سالہ. یہ 59 الزامات ہیں، اعتراضات بھی نہیں، یہ الزامات ہیں. ٹھیک ہے. اہل سنت پہ اور صحابہ اکرام. تاریخ کی شہادت یہی ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ 1 رمضان کو اس دنیا سے رخصت ہو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب اس کو جھٹلانا یہ تو گویا تاریخ کو اور حقائق کو جھٹلانا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور بات میں کہوں کہ ان سے یہ کہیے کہ یہ ہمارے پاس مشکات شریف جو ہے اس کے آخر میں اکمال فی اسماء الرجال، یہ صاحب مشکات نہیں، جن حضرات کی روایتیں ہیں صحابہ اکرام کی اور تابعین کی اور صحابیات کی، ان پہ کچھ لکھا ہے. ٹھیک ہے. حضرت عمر بن الخطاب آپ دیکھ لیں جا کر مشکات شریف، حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں صاحب مشکات نے اکمال فی اسماء الرجال میں یہ لکھا ہے کہ 28 ذی الحجہ کو آپ پر قاتلانہ حملہ ہوا اور 14 دن بعد 10 محرم الحرام کو حضرت فاروق اعظم شہید ہوئے. اچھا، یہ آپ جا کر دیکھ لیں. اگر ہم 10 محرم کو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پہ جلوس نکالنا شروع کر دیں پھر کیا ہوگا؟ بالکل صحیح. وہ ہوش کے ساتھ بات کریں. ہمارے ساتھ بات کرتے ہوئے اپنے طور پر اپنے سامعین سے داد لینے کے لیے جو باتیں کرتے ہیں وہ کرتے رہیں، لیکن جب آمنے سامنے کی بات ہوگی تو پھر کچھ حقائق ایسے ہیں کہ جن حقائق کی بنیاد پر ان کے لیے مشکلات بن جائیں گی. ٹھیک ہے. ہم 1 محرم الحرام کو منا رہے تھے تو عافیت سمجھیں، وہ صحیح. ہم 1 محرم الحرام کو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت جو ہے اس کا تذکرہ کر لیتے ہیں اور ہمارے کچھ ساتھی جو ہیں وہ سلسلے میں مطالباتی جلوس بھی نکال لیتے ہیں تو وہ معافیت سمجھیں کہ یہ. لیکن اگر پورے اہل سنت اکمال فی اسماء الرجال صاحب مشکات کے کہنے کے مطابق 10 محرم الحرام کو پورے ملک سے مسلمان ایک جگہ پر جمع ہو کر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے سلسلے میں جلوس نکالیں، مطالباتی جلوس یا ابو لولو فیروز کے خلاف نفرت کا اظہار کرنے کے لیے، تو پھر کیا ہوگا؟ بالکل صحیح. تو اس لیے میں یہ آپ کا سوال بہت مناسب ہے، یہ انہیں سوچنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے سوچنے کی کوئی بات نہیں. بالکل ٹھیک ہے. ہم 28 ہو 29 ہو، ہم تو یوم کے قائل ہی نہیں. بالکل صحیح ہے. ہم تو تاریخ شہادت کو اس لیے یاد رکھنا چاہتے ہیں کہ یہ تاریخ کا حصہ ہے. ورنہ
ہم تو سارا سال حضرت فاروق اعظم کا تذکرہ کرتے ہیں، بالکل حضرت صحیح۔ سارا سال حضرت عثمان کا تذکرہ کرتے اللہ ہیں، اکبر، سارا سال حضرت حسین کا تذکرہ کرتے ہیں، سبحان اللہ۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ دیکھیے یہ 3 لفظ ہیں، جی یہ آپ کے ذریعے میں آپ کے اس چینل کے ذریعے لوگوں جی تک پہنچانا جی چاہتا ہوں کہ 3 لفظ ہیں جو حضور نے استعمال فرمائے۔ جی ایک ہے اہل بیت، جی ایک ہے آل رسول، ٹھیک ہے، ایک ہے اطرت رسول۔ جی یہ 3 لفظ ہیں، جی ان کو سمجھنا چاہیے۔ جی جی اہل بیت کے لیے نص قطعی ہے کہ 11 ازواج مطہرات ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ اہل بیت ہیں۔ اچھا اہل بیت صرف وہ ہے، ٹھیک ہے میں عرض کرتا ہوں جی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، پوری دنیا کے مفسرین اس بات پر متفق ہیں کہ اس کا سیاق و سباق یا نساء النبی ہے۔ بالکل ایسے بالکل ایسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نص قرآنی کے مطابق اہل بیت ہیں۔ ٹھیک ہے 4 شخصیتیں اور ہیں جی جو نص رسالت جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو اپنی چادر میں لے کر یہ کہا کہ اللہم ہؤلاء اہل بیتی، جی یہ حضرت علی المرتضیٰ ہیں، جی حضرت فاطمۃ الزہرا ہیں، جی حضرت حسن ہیں، حضرت حسین، جی یہ 4 ہیں۔ جی تو یہ 4 نص رسالت کی بنیاد پر، جی اور وہ ازواج مطہرات نص قرآنی کی بنیاد پر اہل جی بیت ہیں۔ بتائیے اور کس کو اہل بیت آپ کہنا چاہتے ہیں؟ ٹھیک ہے یہ 15 شخصیتیں بنتی ہیں، 16واں بندہ لائیں۔ ٹھیک ہو گیا 16ویں شخصیت تاریخ اسلام میں ایسی نہیں ہے جس کے لیے اہل بیت کا لفظ کسی نے استعمال کیا ہو اور وہ لفظ سند کے ساتھ ہو۔ ٹھیک ہے یہ سب۔ دوسرا لفظ ہے آل، جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری آل پہ درود پڑھا کرو، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ آل محمد کون ہے؟ جی حضور کی بیٹیاں، چاروں جی بیٹیاں، جی چاروں بیٹے، 5واں بیٹا جو حضرت ابراہیم جو حضرت ماریہ قبطیہ سے تھے، جی بیٹے سارے فوت ہو گئے ٹھیک بچپن ہے میں، لیکن 4 بیٹیاں، جی یہ آل رسول ہے۔ جی اچھا ان کی پھر آگے اولاد کو اور نسل کو آپ آل مانے نہ مانے، جی لیکن آل تو ایسے ہی بنتی ہے نا ایسے ہی کہ حضرت زینب کے 2 اولاد ہے، جی ایک علی بن ابو العاص، جی ایک امیمہ، جی ٹھیک ہے۔ اسی طرح حضرت فاطمہ کی بیٹیاں حضرت زینب، جی سکینہ، یہ ہے۔ تو یہ تو ہیں، جی لیکن یہ 4 جی جو حضور کی بنات ہیں جی یہ آل رسول۔ ٹھیک ہے ایک ہے اطرت، جی اطرت خاندان نبوت ہے ٹھیک ہے جس میں حضرت حمزہ ہے، ٹھیک ہے حضرت عباس ہیں، جی حضرت عبداللہ بن عباس ہیں، حضرت زبیر بن العوام ہیں، جی یہ سب اطرت ہیں۔ ٹھیک ہے تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کے اس چینل کے ذریعے جی سے جی کہ ہمیں اس سلسلے میں معلومات مکمل لینی چاہیے کہ اصل کیا حقیقت کیا ہے۔ بالکل تو صحیح اطرت، آل اور اہل بیت جی یہ بہت مقدس چیزیں ہیں، ٹھیک ہے شخصیتیں ہیں، بلا ان شبہ کا احترام ہے بالکل اپنی جگہ پہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی تاریخ کوئی بھی ہو، جی حضرت عثمان کی شہادت کی تاریخ کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے حضرت حسین کی شہادت کی تاریخ کوئی بھی ہو، جی بات اتنی سی ہے کہ یہ لوگ کیا تھے بالکل اور انہوں نے اسلام کو اور مسلمانوں کو کیا دیا کہ آج تک اسلام اور مسلمان ان کا مقروض ہے، ایسے ہی ان کے احسان مند ہیں، ایسے ہی اور ہم ساری زندگی ان کا تذکرہ کرتے رہیں گے۔ جی البتہ اتنی بات میں کہنا چاہتا جی ہوں کہ تاریخ کو تبدیل کر لینا اور اصطلاحات کو تبدیل کر لینا، جی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری دنیا میں ایک ہی شخصیت کے لیے لقب مشہور ہے، ٹھیک ہے وہ ہے حضرت عمر۔ عمر رضی اللہ صدیق اکبر ایک ہی شخصیت کے لیے لقب مشہور جی ہے، وہ ہے حضرت ابو بکر۔ جی ذو النورین اور غنی جی یہ ایک ہی شخصیت کے لیے ہے جس کا نام عثمان ہے۔ جی ٹھیک ہے المرتضیٰ جی یا حیدر کرار، جی یہ لفظ جو ہے یہ پکارا جاتا ہے حضرت علی المرتضیٰ۔ رضی تو اللہ اب کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں جی کہ حضرت ابو بکر صدیق اکبر نہیں تھے، صدیق اکبر بھی حضرت علی ہیں، جی فاروق اعظم فاروق اعظم بھی حضرت علی ہیں، جی غنی بھی وہی ہیں جی کہ انہوں نے جو ہے وہ انگوٹھی اتار کر دے دی رکوع کی حالت میں، جی کسی نے تو یہ کہہ کر تاریخ کو اور سندوں کو جی یہ مسخ نہیں کیا جا ٹھیک سکتا، یہ اپنا گویا اپنے آپ کو چڑھانے اور اپنی جو خفت ہے جی وہ مٹانے کی ایک ہے، ورنہ پوری دنیا تو تاریخ میں مانتی ہے کہ ابو بکر کیا ہے اور عمر کیا ہے اور فاروق ایسے کیا ہے۔ تو شہادت کا مسئلہ جو ہے جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ تاریخ کوئی بھی ہو، جی حضرت فاروق اعظم کے تذکرے کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں لا روک نہیں سکتی سکتی، حضرت ابو بکر کے تذکرے کو کوئی ختم نہیں کر سکتی، بالکل ایسے اور جب تک ختم نبوت کا
عنوان موجود ہے، جی حضرت ابو بکر کا کردار موجود ہے، سبحان اللہ جب تک جو ہے یہ بحری بیڑے کا اور جی سمندری جو ہے جہاد کا جی اور پوری دنیا میں اسلام کے پھیلانے کا کام چلتا رہے گا تو حضرت عثمان کا تذکرہ ہوتا رہے گا. سبحان یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کیا کہہ رہے اس کو. اچھا بھی آپ نے 3 چیزوں کا ذکر کیا، ایک عطرت ہے، ایک اہل بیت ہے اور ایک آل ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور خاندان نبوت کے ساتھ کس قسم کے تعلقات تھے اور رشتہ داریاں تھیں؟ میں چاہوں گا کہ ذرا اس معاملے میں بھی تھوڑی سی. مولانا پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلام میں رشتوں کی اتنی اہمیت نہیں ہے. ٹھیک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان اور تقوی پر بات کی. جی ایسے ہی جو مومن ہے، جو متقی ہے. جی باقی جو معروف چیزیں ہیں وہ تو یہ ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سسر ہیں جی حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے. پچھلے خاندانی جو تعلقات ہیں وہ اپنی جگہ پہ، چونکہ یہ سب قریش ہیں، ٹھیک ہے شاخیں بنی ہیں، تو ان میں ایک بنو ہاشم ہے، ایک بنو عدی ہے. ٹھیک ہے تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو عدی سے، عظیم سے. حضرت عثمان بنو امیہ سے ہیں. جی ایسے ہی ٹھیک ہے یہ شاخیں ہیں، لیکن اوپر جا کر یہ 5ویں 6ٹی پشت میں سب کا نسب ایک ہو جاتا ہے ٹھیک ہے. اور پھر یہ آگے قریش کی طرف چلے جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. تو لیکن جہاں تک تعلق ہے رشتوں کا، جی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتوں کو اہمیت نہیں دی. ٹھیک ہے حضور نے فرمایا کہ ایمان اور تقوی جس میں ہے پھر اس کے بعد میری نسبت دیکھو، ٹھیک ہے پھر میرے ساتھ اس کا تعلق کیا ہے. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی سیدہ حفصہ سلام اللہ و رضوان علیہا یہ ام المومنین ہے، بالکل یہ اہل بیت کا حصہ ہے، کیا کہ یہ زوجہ رسول ہے. ایک تو بڑی نسبت ہے. جی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر یہ فرمایا کہ جو سسر ہوتا ہے نا وہ بھی باپ کے درجے میں ہوتا ہے. ایسے ہی. اچھا اس کے بعد یہ ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پھر نکاح ہو گیا سیدہ ام کلثوم کا. جی یہ حضرت فاروق اعظم کا زمانہ ہے. جی حضرت سیدہ فاطمہ سلام اللہ و رضوان علیہا سے حضرت علی المرتضیٰ کی جو اولاد ہوئی ہے وہ تو آپ کے سامنے واضح ہے. ٹھیک ہے حسنین ہے، جی بیٹیوں میں حضرت زینب ہے، سکینہ ہے اور ام کلثوم ہے، ٹھیک ہے یہ بیٹیاں جی ہیں. ایسے ہی. تو حضرت فاروق اعظم نے منت ترلا کر کے حضور کے ساتھ اپنی نسبت نسبی جی جو رشتے اس جی کو قائم رکھنے کے لیے حضرت علی المرتضیٰ سے یہ رشتہ مانگا ہے. جی کوئی جبر نہیں ہے ٹھیک ہے کوئی. اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برضا اور رغبت اس لیے کہ یہ چھوٹی عمر اور بڑی عمر ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر اور حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کوئی ہے ٹھیک ہے یہ کوئی مسئلہ عرب میں ایسا تھا ہی نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بڑی عمر اور چھوٹی عمر کے رشتوں کا وہاں کوئی مسئلہ نہیں تھا. ٹھیک ہے وہاں مسئلہ ہوتا تھا کہ کف ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے وہاں مسئلہ ہوتا تھا کہ ہماری بیٹی فلاں کے ساتھ بیاہی جائے گی تو وہ کیسے سہولت کے ساتھ رہے گی اور ہمارا نام کیسے بلند ہوگا. جی تو ٹھیک ہے امیر المومنین ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ رضا اور رغبت کے ساتھ رشتہ ہوا. اس کے نتیجے میں آپ خود آگے رشتوں کی جو پہچان ہمارے معاشرے میں بنتی ہے کہ یہ کس کے بہنوئی بنتے ہیں، جی یہ کس کے داماد بنتے ہیں، جی یہ آپ بناتے چلے جائیں. لیکن یہ حقیقت ایسی ہے کہ جس حقیقت کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہوا جی تو وہ گویا اپنی تردید کر رہا ہے، اپنی کتابیں پڑھ لیں. اپنی تردید کر رہا ہے. ٹھیک ہے اور اگر کسی کو اس کے لیے ثبوت چاہیے ہو جی تو وہ ثبوت ہمارے ساتھ بیٹھ کر ہم سے لے لے. ٹھیک ہے. اچھا حضرت ابھی آپ نے قرآن پاک کی جو آیت تھی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اس کے ضمن میں ارشاد فرمایا کہ یہ ازواج مطہرات کے لیے ہے. تو اس میں آپ ایک مشہور جملہ کہا کرتے ہیں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے. میں چاہوں گا کہ میرے ناظرین کو وہ بھی ذرا سنا دیں. مولانا ایسا ہے کہ جملے تو اپنی زندگی میں آتے رہتے کئی ہیں. ایسے ہوتے ہیں جی جو وقتی طور پر آتے ہیں اور نکل جاتے ہیں. جی لیکن میں ایک خاص نظریے کی بنیاد پر یہ کہتا ہوں جی کہ یہ 9 بیویاں جی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت زندہ تھیں، جی 2 فوت ہو چکی تھیں ٹھیک ہے. جب حضور اس دنیا سے رخصت ہوئے، جی حضرت خدیجہ اور حضرت زینب. جی اور باقی 9 بیویاں جو ہیں
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आपके साथ आखिर तक रहीं और हुजूर जब फौत हुए तो ये 9 बेवा हुई। ठीक है। उनमें कौन कौन है? जी हज़रत आयशा है, जी हज़रत हफ्सा है, जी हज़रत उम्मे हबीबा है, जी हज़रत उम्मे सलमा है। जी ठीक है, ये ठीक है। अज़वाज मुताहरात हैं और इनमें से कुछ अज़वाज मुताहरात ऐसी हैं जी कि जिनसे किसी किस्म का किसी को कोई बहस नहीं, ठीक है। खामोशी है। ठीक है। ठीक है, लेकिन कुछ अज़वाज मुताहरात ऐसी हैं जी। कि जिनके बारे में कुछ लोगों ने अपने एक तहफ़्फ़ुज़ात कायम किए हैं। ठीक है। उनमें से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की बेटी आयशा है, जी हज़रत फ़ारूक आज़म की बेटी हफ्सा है, जी हज़रत अबू सुफियान की बेटी उम्मे हबीबा है। जी ठीक है ना जी ख़ास तौर पर ये 3 जो अज़वाज मुताहरात हैं, जी इनका नाम एहतराम के साथ लेने में बाज़ लोगों की ज़ुबान जो है उसको आग लग जाती है, ठीक है। वो जलती है ज़ुबान, तो वो इनका नाम एहतराम से नहीं लेते। जी तो ये अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत है, अल्लाह की तदबीर है कि जो हज़रत इन अज़वाज मुताहरात को उम्महातुल मोमिनीन और अहले बैत मानते हैं वो तो तज़किरा करते ही करते हैं, उनके ईमान का हिस्सा जी, है, बिल्कुल। वो सबाब समझते हैं। बिल्कुल। हम ये समझते हैं कि जितना तज़किरा हम उम्महातुल मोमिनीन का करेंगे और उन्हें अहले बैत के तौर पर उनका जिक्र होगा तो हमारा अल्लाह ताला के यहाँ दर्जा बुलंद होगा, हमें सवाब मिलेगा। लेकिन ये उनकी अज़मत है, उनकी फजीलत है, या यूँ समझ लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सज़ा है कुछ लोगों के लिए जी। कि जो इन लोगों का नाम एहतराम से नहीं लेना चाहते जी उनसे भी ये कहलवाते हैं। ये जुमला वो हर अजान से पहले पढ़ते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबानकुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। जी गोया गूंज रहा है, अल्लाह अकबर। हमने अजान से पहले न किसी चीज़ का इजाफा किया न किसी चीज़ की कमी की, ठीक है। अहले सुन्नत ने। जी लेकिन ये गूंज रहा है फिजाओं में, जी इसे गूंजना चाहिए था। बिल्कुल। तो अल्लाह तबारक व तआला ने गोया जो क्या नाम है आपकी इनकी अजमत को तस्लीम नहीं करते, उनके ज़रिए से फ़िज़ाओं में इस जुमले का जो है, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है, ये उनकी अजमत है। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे ही करते हैं। एक सवाल आपने किया था पहले, मैं उसका कर देना चाहता हूँ, आ गया। आप ये कह रहे थे कि ये कहा जाता है जी कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अलैहिस्सलाम हज़रत सैयदा फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाहि व रिज़वानु अलैहा के घर पे हमला करना चाहा और दरवाज़ा तोड़ दिया और ये कहा कि ये कहा और ये कहा। ये जो कुछ है जी ये एक मफरूज़े पर है, ठीक है, और वो मफरूज़ा मन गढ़त है जी, ये इसको मैं वाज़े करना चाहता हूँ जी, और जिसका जी चाहे वो मेरे साथ इस पे गुफ्तगू। मफरूज़ा ये है जी कि सकीफ़ा बनी साइदा के फ़ैसले को हज़रत अली ने, सैयदा फ़ातिमा ने, कुछ और लोगों ने कबूल नहीं किया। ठीक है, ये मफरूज़ा है, ठीक है, इसकी कोई हकीकत नहीं। सही, इसलिए कि मदीना तैयबा में कोई हलचल नहीं मची, सही, इत्मीनान के साथ कबूल किया गया। सकीफ़ा बनी साइदा के जो फ़ैसले थे उसको कबूल किया, वहाँ बैअत खासा हो गई, जी, मस्जिद नबी में बैत आमा हो गई, ठीक है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन तक के सारे अमल अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक़ के फैसलों के मुताबिक हुए। जी, हज़रत अली ने भी कोई रुकावट नहीं पैदा की, सैयदा फ़ातिमा ने कोई रुकावट पैदा नहीं की, हसनैन ने रुकावट पैदा की। ये इस बात की अलामत थी कि उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को अमीरुल मोमिनीन माना है, जी, इसलिए कि फ़ैसले सारे अमीरुल मोमिनीन कर रहे हैं और उन फैसलों में ये सब लोग शामिल हैं। ठीक है। अब ये मफरूज़ा कायम किया गया जी कि शायद उन्हें खिलाफत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की कबूल नहीं थी, और वो मफरूज़ा ये है, कहानी ये है कि हज़रत फ़ातिमा के घर में जमा होते थे और खिलाफत के ख़िलाफ़ साजिश तैयार कर रहे थे कि हम कैसे बगावत करें। अच्छा, ये मफरूज़ा है, मफरूज़ा, हालांकि ऐसा नहीं है, ठीक है, पुरअमन सारा मामला है। सैयदा फ़ातिमा के घर को साजिश का गढ़ बनाने की बात करना ये उन्हीं लोगों का काम हो सकता है जो हज़रत फ़ातिमा की भी इज़्ज़त नहीं करते, हज़रत हसन की भी इज़्ज़त नहीं करते, हज़रत अली की इज़्ज़त नहीं करते, सहाबा किराम सब के सब उनके यहाँ मुअज़्ज़ज़ नहीं है। ठीक है, ये कहानियाँ उन लोगों ने बनाई, बिल्कुल ठीक है, वरना सैयदा फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाहि व रिज़वानु अलैहा खुद आकर मस्जिद नबवी के सेन में खड़ी हो जाती कि मेरे बाबा के मसनद पे कोई नहीं बैठ सकता, तो क्या होता?
कोई साजिश नहीं थी। ठीक है, ठीक मैं इस पूरी कहानी को झूठ की कहानी समझता हूँ। जी, ना हजरत फातिमा के घर में लोग जमा होते थे ठीक है, अमीरुल मोमिनीन के खिलाफ साजिश करने के लिए, और ना हजरत इसकी ज़रूरत महसूस हुई ठीक है, कि हजरत फारूक आज़म वहाँ जाते। सारा पुरअमन मामला था। ये है सूरत। सही। अच्छा, हम अपने मौजू से हट ना जाएं कहीं पे, क्योंकि ज़िमनन अभी आपने बात की है, तो मैं एक सवाल अगर आप मुनासिब समझे पूछ लेता हूँ कि आपने अभी फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के चंद घंटे बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा चुन लिया गया। यहाँ पे एक एतराज़ जो आम तौर पे दुश्मनान सहाबा करते हैं वो ये है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जस्ते मुबारक पड़ा हुआ है और 3 दिन तक किसी ने आके नमाज जनाजा नहीं पढ़ा, इस किस्म के बेहुदा। ऐसा ही होना था ना जी, 3 दिन नहीं, ये 3 महीने भी लग सकते थे। जी, ठीक है, नहीं, जनाजा भी नहीं पढ़ा क्या? मैं अर्ज़ करूं, जी 3 महीने भी लग सकते थे जी, इसलिए कि दूर दराज जहाँ जहाँ इत्तला पहुँच रही थी, लोग आखिरी ज़ियारत करने के लिए आ रहे थे। ठीक है, ये रात दिन का लोग आ रहे सिलसिला है। जी दूसरी बात ये है कि कोई जल्दी भी क्या थी। जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जसद अक़दस को तो कोई खराबी कब्र में भी नहीं है। जैसे ये उनके लिए होता है कि जल्दी तदफीन करो, जी, जल्दी जी। तदफीन करो जिनके जसद के ख़राब होने का ख़तरा हो। जी ऐसा नहीं है। जी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किसी तरह का भी ये सवाल नहीं था। जहाँ तक ताल्लुक़ है जनाजे का, जी जनाजा तो नबी का होता ही नहीं है। जी, ऐसे ही। जिस तरह अल्लाह मग़फ़िर लिहय्यिना हम पढ़ते हैं, जी। नबी के लिए मग़फ़िरत की दुआ की नहीं होती बात। ठीक है, और जनाजा पढ़ा भी नहीं गया और जनाजा पढ़ा भी नहीं जाना चाहिए था ठीक है। कि कौन इमाम बने और उसके पीछे 10 आदमी खड़े हो जाएं। तरीका यही था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिससे अक़दस पड़ा हुआ था, आपको नहला दिया गया, जी। कफ़न पहना दिया गया हुजरे आयशा में, उसी जगह पे। ठीक है, और ये छोटी सी जगह थी। जी सहाबा इकराम आते थे, एक लम्हा खड़े होकर हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की ज़ियारत करते, सलात सलाम पढ़ते और वापस चले जाते। ठीक है, एक तरफ से निकलते जाते थे, दूसरी तरफ से, जैसे हमारे यहाँ हाँ होता है। जैसे होता है। ठीक है, ठीक है जी। तो ये एतराज़ करना कि जनाजा नहीं पढ़ा, जनाजा नहीं पढ़ा, मियाँ तुम बताओ जनाजा किसने पढ़ा, किसने पढ़ाया, कितने लोगों ने पढ़ाया? अगर हज़रत अबू बकर ने नहीं पढ़ा तो कुछ हज़रत बताओ तो सही ना कि जनाजे का इमाम कौन था। जी जनाजे की नमाज जिस अंदाज से मुसलमानों के आम जनाजे की नमाज होती है कि ये कहाँ हुई है, कैसे हुई है, किसने पढ़ाया जी, और कितने लोग, ऐसा था ही नहीं, ठीक ऐसा होना भी नहीं चाहिए था। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी की शान ये होती है कि उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ नहीं की जाती, उसके दर्जात की बुलंदी, उस पर दुरूद शरीफ, उसको सलाम पढ़ा जाता है। तो ये 3 रातें 3 दिन, जी ये कोई थोड़ा सा वक्त नहीं, 72 घंटे बनते हैं। जी 24 घंटे 24 घंटे 24 घंटे, जी, 72 घंटे बनते हैं। ये 72 दिन भी चल सकता था, वो भी कम था। वो भी कम था। ठीक है, तो क्या होता था कि मस्जिद नबवी से हजरात 10 आते अफराद, थे, 10-10 15-15 आदमी, जितनी वहाँ गुंजाइश थी, वो हुजूर के चेहरे की ज़ियारत करते थे। तो इसलिए ये तो एक बिल्कुल गैर मंतकी और गैर अकली और गैर इल्मी सी बात है कि हुजूर का जनाजा नहीं पड़ा और वहाँ लेते हैं ये। लेकिन इतनी बात है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन से मुताल्लिक़ तमाम उमूर का फ़ैसला करने से पहले खिलाफत का फ़ैसला होना चाहिए था। ठीक है, ठीक, खिलाफत का फ़ैसला होना चाहिए था। जी, ये पूरी दुनिया का माना हुआ उसूल है ठीक है, कि या तो जो बादशाह होता है वो अपने मरने से पहले अपनी ज़िंदगी में ही किसी को अपना वली अहद बना देता ठीक है, है, ठीक है, या अगर जमहूरी निज़ाम हो तो इसमें भी आप देख लें कि ये तय है कि अगर बादशाह सदर मर जाए तो उसकी जगह पे कायम मकाम सदर कौन होगा? जी, चेयरमैन सेनेट होगा, ठीक है, कौमी असम्बली का स्पीकर होगा। तो ये तय है बातें। ठीक है, इसी तरह हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वैसे तो तय कर दिया था जी, अपनी हयात तय्यबा के आखिरी दिनों में, मुरो अबा बकरीन कह के, वो सब बातें तय हैं, ठीक है, हो गया था। लेकिन इसके बावजूद बैत होकर जी, उम्मत की तरफ से इस फैसले की, हुजूर के इस फैसले की तस्दीक के तौर पर, उस पर ईमान के तौर पर ये होना चाहिए था। और जितनी जल्दी हो जाता तमाम उमूर के फैसले जो है वो आसानी से हो जाते कि कब्र कैसी बनेगी, जी, कफन कैसे दिया जाएगा, ठीक है, दफन कहाँ किया जाएगा, ठीक है, कब होगा, ये सारा कुछ होना था। तो इसके लिए ये ज़रूरी अमर था। ठीक है, उस ज़रूरी अमर पे अमल हुआ। सहाबा इकराम, अंसार और मुहाजिरीन ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर
हुजूर की वफ़ात के चंद ही घंटे बाद, ठीक है, थोड़े ही वक्त के बाद, जी ज़्यादा देर नहीं गुजरी, जी हज़रत अबू बकर आए हैं जी और यहाँ आकर हुजूर के चेहरा अनवर को बोसा दिया है। जी। तो खबर आ गई कि वहाँ अंसार जमा है, मशवरा कर रहे हैं कि अब आप हुजूर के बाद कौन अमीरुल मोमिनीन होगा। तो ये गए हैं और वहाँ फैसला हो गया, ये होना चाहिए। जी, ठीक है। इसमें क्या किसी को एतराज़ है? अच्छा, अभी आपने एक जुमला इरशाद फरमाया है कि ये ज़रूरी था ताकि बाद के जो मामलात हैं वो तय होते। आपके कहने का मकसद ये है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने तय किया था कि कब्र मुबारक कहाँ होगी, कैसी होगी? बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही, वरना इख्तिलाफ होता। ठीक है, कोई कहता है जन्नतुल बकी में जमा दफन करें, ठीक है, कोई कहता है हुजरा आयशा में, कोई कहता है हज़रत आयशा के हुजरे में नहीं जी, मस्जिद नबवी में के सेन में कब्र बना दें। ये बहुत सी आरा आती, ठीक है, होता यही है जी। हमारे यहाँ भी अब ये है कि एक आदमी जब फौत हो जाता है तो कहते हैं भी मदरसे में ही उनकी कब्र बना दो, या ये साथ वाले कब्रिस्तान में बना दो, जी, या इनके घर पे बना दो। ये होता है ना जी। Yes. तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तो अज़ीमुल बरकत के बाद खुदा बुजुर्ग, तो ये किस्सा मुख्तसर, तो कई आरा आनी थी, ठीक है। उन आरा के आने से पहले अमीरुल मोमिनीन का इंतखाब ज़रूरी था ताकि अमीरुल मोमिनीन फैसला कर दे और फिर सब की सब राय ख़त्म हो जाएं। फैसला अमीरुल मोमिनीन का चलता है। सही, और उन्होंने किया, उन्होंने की। सही। हज़रत अमीरुल मोमिनीन फारूक हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फ़ैसले के मुताबिक ये तय हुआ कि दफन वहाँ होंगे जहाँ हुजूर की का इंतकाल हुआ। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही। और ये फरमाया कि नबी जहाँ इंतकाल करता है वहीं उसकी कब्र बनती। उसके बाद ये कि कब्र कैसी बने, जी, अरब में भी और अब दो तरह की कब्रें बनती थी, एक गड़ा बनता था जी, और एक जो है लहदी बनती थी, जी। तो हज़रत अमीरुल मोमिनीन ने अब फैसला नहीं हो रहा था, तो अमीरुल मोमिनीन ने कहा भाई ये दो आदमी हैं जो अच्छी कब्र बनाने वाले हैं, वो दोनों मदीना से बाहर हैं, इंतज़ार करो, उनमें से जो पहले आ जाए वो कब्र बनाए। ठीक है। तो ये फैसले अमीरुल मोमिनीन ने किए हैं और अमीरुल मोमिनीन के फैसले सबने माने हैं, खलीफत और रसूल ने किए हैं, माने। अल्लाह, क्या बात। अच्छा सर, तो हम आज का आखिरी सवाल आपसे ये करना चाह रहे हैं कि ईद गदीर जो 2-3 दिन पहले बड़ा सोशल मीडिया के ऊपर शोर मचा हुआ था, मैं आपसे इसकी हकीकत जानना चाहूँगा कि इसकी क्या हकीकत है? इसकी कोई हकीकत नहीं है जी, ना शरी, ना कानूनी, ना अखलाकी, ना इल्मी। शोर किस बेस पे है जी? इसकी कोई हकीकत नहीं। ठीक है, ठीक है जी। इस वाक़े का पस मंज़र है जी कि सैयदना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर खुम के मौके पर वहाँ उस मकाम पर एक तकरीर फरमाई। तकरीर भी नहीं थी, वो चंद जुमले इरशाद फरमाए जी। तो ये तो है एक वाक़या पेश आया, ठीक है, लेकिन उस वाक़े को फिर एक ख़ास अंदाज देकर उसको ईद बना लेना, मैं इस पे नहीं जाता जी कि हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे ज़ख़म लगे और वो ज़ख़मी हों तो उस दिन कोई जो है ईद मुबाहला के नाम पर ईद बना ले जी। या सैयदना उस्मान ज़ुन्नूरैन की शहादत की तारीख़ हो तो कोई आदमी जो है वो उस दिन ईद गदीर मनाए, या हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम की तारीख़ वफ़ात, यौम नहीं कहते, तारीख़ वफ़ात, ठीक है, तारीख़ वफ़ात हो तो कुछ लोग जो है वो कुंडे भरना शुरू कर दें। इसकी कोई नहीं, वो उस तारीख़ को पहुँच नहीं सकते जो तारीख़ थी। अलबत्ता मैं ये कहता हूँ कि मामला तो ये था जी, ये सबको समझना चाहिए। चीखें निकल जाएंगी उन लोगों की जो ईद मना रहे हैं कि ये क्या हुआ, खुतबा हुआ कैसे जी। खुतबा ऐसे हुआ है कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको यमन का काजी और गवर्नर बना के भेजा, ठीक है। हुज़ूर हज पे तशरीफ़ लाए जी, हज्जतुल विदा है जी, और तमाम इलाकों के गवर्नरों को भी बुलाया, ठीक है, और इलाके वहाँ से लोग भी आए। तो हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कुछ शिकायत आई यमन से, ठीक है। लोगों ने कहा जी कि उन्होंने माल गनीमत में से ज़्यादा हिस्सा ले लिया है, एक बांदी जो है वो ज़्यादा खूबसूरत थी उसको अपने हिस्से में बगैर किसी तकसीम के कर लिया, इस तरह की शिकायत, ठीक है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये समझा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में दूसरे इस वक्त जो सहाबा हैं, ये सब सहाबा हैं जी, उनके दिल में एक नुक्ता सा आ गया है जी,
हुजूर हमेशा अपने सहाबा की वकालत करते रहे, सुभान अल्लाह, सफाई पेश करते रहे ठीक खुद है। अपनी ज़िंदगी में। क्या बात है। नतीजतन ये है कि ताकि किसी सहाबी का किसी दूसरे सहाबी के बारे में बुग़्ज़ न रहे, ठीक है बुग़्ज़ नहीं होना चाहिए, दिल साफ़ होना चाहिए, ठीक। रुहमाओ बैनहुम, जी, रुहमाओ बैनहुम। तो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आते हुए कोई इस तरह का जुमला वहाँ इरशाद नहीं फरमाया खुतबे हज्जतुल विदा में, जी, मक्का मुअज़्ज़मा में नहीं कहा। जी, मदीना मुनव्वरा वापस तशरीफ़ ला रहे हैं, मक्का वाले मक्का रह गए, करीब कुर्ब जवार के लोग अपनी अपनी जगह पे चले गए। ठीक है, ये वो दो राह है कि यहाँ से कुछ लोग यमन की तरफ अपने रास्ते पे चले जाते हैं। सही, ये ठीक है, मदीना के रास्ते में एक दो राह बनता है, जहाँ से मदीना वाले अपनी शाहराह पर चले जाते हैं और यमन वाले इससे जुदा होकर यमन की तरफ जाते ठीक है, ठीक हैं। है, तो यमन के लोगों की तरफ से ही चूंकि इस तरह की बातें आई थी, जी। तो अब हुजूर ने ये सोचा कि यमन वाले जा रहे हैं तो इनका दिल साफ़ होना चाहिए हज़रत अली अल मुर्तज़ा के बारे में, ठीक है, कोई रह गई है बात तो वो भी साफ़ हो जानी चाहिए। तो वहाँ हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला इरशाद फरमाया और सहाबाए कराम जो जमा थे उनसे मुखातब होकर कहा कि मैं क्या, मेरा तो तुम्हारे यहाँ मकाम क्या, क्या मैं वो नहीं हूँ जिसको ये दर्जा हासिल है, जी। क्यों नहीं। तो ये इरशाद फरमाया कि मन कुन तु मौला हो फ़अली जुन मौला, जी, जिसका मैं वली हूँ जी, अली भी उसका वली है। ठीक है, और उसका नतीजा क्या हुआ, जी, एक तो ये है कि वो यमन के लोगों का दिल साफ़ हो गया, जी, और दूसरा ये है कि इस सफाई पर हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कि हनीयन यब्न अबी तालिब, अल्लाह अकबर, ए अबू तालिब के बेटे तुम्हें मुबारक मुबारक हो, कि तू तो अब हमारे लिए सब के लिए जो है वो दिली मोहब्बत और मोहब्बत का मरकज़ बन गया। जी, तो ये था, इसमें ये कह सकते हैं आप कि ईद गदीर के मौके पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला इरशाद फरमाया ताकि उम्मत में हज़रत अली के साथ मोहब्बत और मवद्दत पैदा हो। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। जी, तो इस तरह हज़ारों ईदें बन जाएंगी जी। कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर के बारे में कोई जुमला फरमाया हो, जी, ठीक है, हज़रत उस्मान के बारे में कोई जुमला फरमाया जी, हो, हज़रत मुआविया के बारे में जुमला फरमाया हो, जी, तो वो तारीख़ अगर जो है वो हमारी ईद बन जाएगी तो हम ईदें मनाना शुरू कर देंगे। ऐसे ईदें नहीं बनती। जी, हुआ ये है कि फिर उसके बाद कुछ लोगों ने ये कहा कि ये खुतबा जो है ये खुतबा मवद्दत नहीं था, ये खुतबा वलायत था, ऐलान वलायत था। अल्लाह, हालांकि कोई वलायत और अमारत का उसमें लफ्ज़ नहीं है। जी। तो वो ईद गदीर मनाकर अगर अपने आप को थोड़ी देर के लिए खुश कर लेते हैं तो कर लेने दें उनको। हज़रत उस्मान का तो कुछ बिगड़ता नहीं है, और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये हमें तकलीफ़ होती है। जी, जी, हमने ये इसको हमारी दिल आज़ारी है, गैरत ईमानी के खिलाफ, ये हमारी दिल आज़ारी है, जी, बिल्कुल और ये फ़िरका वारियत है। बिल्कुल ऐसे ही, और ख़ास तौर पर इस मुल्क में, जिस मुल्क में 99% अक्सरियत अहले सुन्नत जी। की है, उसमें अगर कोई शख्स जो है वो ईद गदीर का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है और 18 ज़ुल्हिज्जा के बारे में करता है, उसमें तकलीफ़ होती है। हमें ये चाहिए कि हम ये मुतालबा करें कि फ़िरका वारियत ख़त्म होनी चाहिए और दिल आज़ारी न करें। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तारीख़ शहादत पर हज़रत अली अल मुर्तज़ा के हक़ में ये ईद मनाने की बजाय हज़रत अली के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ग़ज़वा तबूक के मौके पर जो ये कहा था कि अमा तर्ज़ा अन तकून मिन्नी बिमंज़िलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला, उस दिन बना लिया करें, उसी मना लें। ठीक है, ठीक है, ये बिल्कुल सही हो गया। अच्छा, भी आपने कहा कि ये इस तरह करते हैं। अब आपने पहले खुद ही तज़किरा उसका भी कर लिया कि 18 ज़िलहज को हज़रत यौम नहीं कहते, तारीख़ कहते हैं हम, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत। यौम तो जुमे का था ना जी, ठीक है, ठीक है, जो उस दिन जुमा था। अब 18 ज़िलहज हर दफ़ा जुमे को तो नहीं आती, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल तारीख तो 18 ज़िलहज ही रहेगी जी, ठीक है, दिन बदलता रहता है। ऐसा ही है। 18 ज़िलहज की तारीख़, 22 रजब उल मुरज्जब की तारीख़, और किसी न किसी बहाने से यकम मुहर्रम हो गया, या हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो है ना तारीख़ वफ़ात जो है, तो किसी न किसी बहाने से खुशियाँ मनाई जा रही हैं, किसी न किसी बहाने। उनके मनाने से क्या होता है? देखिए जी, बात ये है कि क्या
सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के मर्तबे को आज तक कोई घटा सका है, कम कर सका है? जी पूरा जोर लगा है मजूसियत का, पूरा जोर लगा है नसरानियत का, पूरा जोर लगा है यहूदियत का, तो क्या हुआ? जी कुछ भी नहीं हुआ, ऐसे ही कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है। दूसरा ये भी नहीं, आप देख रहे कि कुछ अरसा से एक कुछ टाइम हुआ है थोड़ा सा, उसके बाद से गुस्ताखी आम शुरू हो गई हैं। हाँ, ये बात इस पे सोचना चाहिए अहले सुन्नत की, ख़ास तौर पर उलमाए अहले सुन्नत को, और उससे भी ज़्यादा ख़ास तौर पर जो जमातें, जो तंजीमें दिफाए सहाबा पे काम करती हैं और उन्होंने ये ज़िम्मा ले रखा है, जी उन्हें सर जोड़ कर बैठना चाहिए और उसके लिए लाएअमल तय करना चाहिए। ये मेरी राय है। चलें, हमारी भी यही अपील है उन ज़िम्मेदारान से, इंशाअल्लाह। अहले सुन्नत के तमाम मकातब फ़िक्र। बल्कि मैं एक बात कहना चाहूँगा, शायद आपकी तबीयत पे ग्रां गुजरे, अभी हम आज के दौर में एक देख रहे हैं कि देवबंदी मकतब फ़िक्र जो पहले एक दिफाए सहाबा का अलमदार था, अब वो थोड़े से सुस्त हो गए हैं। अब बरेलवी जो मकतब फ़िक्र है वो बढ़ चढ़ के इस काम में हिस्सा ले रहे हैं। अल्लाह उनसे भी काम ले जी। हाँ, अहले हदीस भी आए मैदान हाँ में। बिल्कुल बिल्कुल। ये ठीक है, तो अगर इस बिल्कुल तरह ऐसे। वो मैदान में आते हैं तो हम थोड़ी देर के लिए साइड पे हो जाएं, नहीं नहीं, साइड पे नहीं होना चाहिए साइड पे नहीं होना चाहिए। ताकि वो भी अपना नहीं, उनकी अपना हौसला अफजाई। फर्ज़ किफ़ाया पूरा कर लें। हम तो हैं ही हैं। हाँ, मेरे ख्याल में तो ये है कि अगर वो आगे आए हैं तो अच्छी बात है, हमें तो उनके साथ हो मिलना सकता चाहिए। है कि हमारी क़यादत में न चलना चाहें तो हम उनकी क़यादत में चलने, इसमें कोई हर्ज आए नहीं। मैदान में, हम जी उनके बिल्कुल पीछे खड़े हों। बिल्कुल ऐसे। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। तो नाज़रीन, ये था आज का पॉडकास्ट। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह अगली नशिस्त में किसी नए मेहमान के साथ आपसे मुलाकात करवाएंगे। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।